वालेकुम, वेलकम व्यूअर्स। आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि फेसबुक कैसे हैक होती है। हैकर्स कौन सा तरीका, कौन से मेथड यूज करते हैं किसी आपका, मेरा या किसी का फेसबुक हैक करने के लिए। बहुत सारी वीडियो आपने यूट्यूब के ऊपर देखी होगी कि फेसबुक ऐसे हैक होता है, ऐसे हैक होता है, ऐसे बहुत सारे लिंक्स लोग बताते हैं, बहुत सारे तरीके बताते हैं। जैसे कि आप गूगल के ऊपर, आपको बताते हैं कि जी गूगल के ऊपर सर्च करो तो ये वेबसाइट आएगा, उसके ऊपर ये लिंक डालना है और आपका फेसबुक जो जाके हैक हो जाएगा। बेसिकली वो जो तरीका होता है उसमें आपकी अपनी फेसबुक की हैक होने का खतरा होता है, और इस तरीके से चीज़ों को आपको अवॉइड करना चाहिए। और कभी भी आप गूगल पर जाके या इस चीज़ पर जाके लिंक्स के ऊपर क्लिक करके फेसबुक हैक करने की कोशिश नहीं करनी। जो 3 बेसिक तरीके हैं जो मैं आपको आज बताऊंगा इस वीडियो में कि किस तरीके से हैकर जो है वो फेसबुक हैक करते हैं। नंबर 1 मेथड वो जो तरीका है वो ये है कि सिंपल तरीके से लोगों का फेसबुक हैक करते हैं। दूसरा जो तरीका होता है वो फिशिंग का तरीका होता है। फिशिंग के तरीके में वो उन्होंने एक फेसबुक की तरह पेज बनाया होता है, वो आगे जाके मैं वीडियो में आपको बताऊंगा। और नंबर 3 जो है वो फ्री फायर का तरीका होता है, वो भी आपको मैं बताऊंगा। लेकिन फर्स्ट जो तरीका है उसमें क्या करते हैं, फेसबुक में मैं लॉगिन हो गया। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे जो सर्च किए हुए, चलो इसके ऊपर मैं सर्च करता हूँ, किसी का भी मैं यहाँ पे निकाल लेता हूँ। वैसे यहाँ पे फ्रेंड्स में जाता हूँ, यहाँ पे किसी भी बंदे का मैं कोई निकाल लेता हूँ, कोई फ़ोन नंबर और या ईमेल वगैरह निकाल लेता हूँ। यहाँ से मैं देख लेता हूँ किसी का है तो मैं आपको बता देता हूँ। इस बंदे के फ्रेंड्स में देख देते हैं यहाँ पे। अगर किसी की फ़ोन नंबर वगैरह है तो मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पे इसका भी है, इसका भी है, इसका भी है, इसका भी है जी। जिसके फ़ोन नंबर होते हैं तो बेसिकली वो ये सिंपल तरीके में वो क्या करते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसको ओपन कर लेता हूँ यहाँ पे। इसको ओपन करने के बाद अब यहाँ पे मैं इसके अबाउट में जाता हूँ। अबाउट में जाने के बाद यहाँ पे मैं इसको हाइड करूँगा क्योंकि किसी की डिटेल शेयर नहीं करनी चाहिए। अब यहाँ पे आपको इसका मोबाइल नंबर और ईमेल दोनों यहाँ पे आपको अवेलेबल है। ठीक हो गया? तो वो क्या करते हैं कि इस सिंपल तरीके में जो फर्स्ट मेथड है उसमें ये करते हैं कि ये इसका ईमेल यहाँ से कॉपी कर लेते हैं और मोबाइल फ़ोन नंबर दोनों कॉपी कर लेते हैं यहाँ पे। ठीक हो गया? अब क्या करते हैं, वो ये करते हैं कि गूगल में जाके यहाँ पर मैं वो करते हैं एक्सेसिंग। वो फेसबुक को आपका सारा डाटा लेके फेसबुक को ये बता रहा होता है कि मेरा फेसबुक अकाउंट हैक हो गया और इस तरीके से, और ये इन्फॉर्मेशन है, तो वो रिकवर करके उसकी तरफ चला जाता है। वो क्या करते हैं, वो इस तरह करते हैं कि एक्सेसिंग एंड डाउनलोडिंग फेसबुक इंफॉर्मेशन। फेसबुक की हेल्प सेंटर में हो जाता है। यहाँ पे फॉर एग्जांपल ये फेसबुक का मैन जो हेल्प यहाँ पे लिखा हुआ व्हाट कैन बी हेल्प, यहाँ पे वो आता है हेल्प करने के लिए। वो पता है कि उसका डाटा आपका डाटा उनके पास होता है, जो जैसे कि मैंने आपको दिखाया किस तरह निकाल देता है। ठीक हो गया? वो यहाँ पे आता है और कहता है कि जी इसको ट्रबल शूट कर देता है, अकाउंट एक्सेस ट्रबल शूटिंग, और यहाँ पे बताता है कि जी माय अकाउंट हैज़ बीन हैक्ड। इसके ऊपर क्लिक करता है यहाँ पे और यहाँ पे सिक्योर एड्स गोइंग टू द हेल्प सेंटर, इसके ऊपर आप वो क्लिक कर लेता है। इसके ऊपर क्लिक करने के बाद वो क्या करता है, यहाँ पे आता है और हैक अकाउंट, यहाँ पे बताता है कि रिकवर योर अकाउंट इफ you think your Facebook account has been hacked, someone is using without your permission, इसके ऊपर क्लिक करते हैं और गेट स्टार्टेड के ऑप्शन के ऊपर क्लिक कर देता है। और वो यहाँ पे क्या करता है कि यहाँ पे बताता है कि जी someone else गाइड एक्सेस टू माय अकाउंट, इसके ऊपर क्लिक करता है। ये सारा तरीका वो यूज करता है। यहाँ पे बताता है कि जी sorry to hear that your account has been hacked, are you able to log into your account, या yes या no, इसके ऊपर किसी एक के ऊपर क्लिक कर देता है कि मैं लॉगिन था या नहीं था। वो तो ज़ाहिर लॉगिन नहीं था, क्योंकि किसी अकाउंट होता है तो ये वो नो करेगा। और यहाँ पे बताता है कि जी डू यू हैव एक्सेस फोन नंबर ईमेल एसोसिएटेड विद अकाउंट, तो यू हैव भी वो नो करते हैं। तो इस तरीके से क्या करता है, फेसबुक आपको एक आइडेंटिटी लॉगिन दे देता है, पेज देता है। इसके ऊपर आपने क्लिक करके यहाँ पे बताता है कि जी वो जो बंदे का आपके पास डेटा होता था उसको क्या करता है, उसमें से एक फ़ोन नंबर या किसी भी एक चीज़ को कॉपी कर लेता है। फॉर एग्जांपल मैं यहाँ से इसकी ईमेल को यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ और वहाँ पे जाके मैं इसको कर देता हूँ पेस्ट। ठीक हो गया? पेस्ट करने के बाद यहाँ पे वो सर्च के ऊपर जाता है। सर्च के ऊपर जैसे वो क्लिक कर देता है तो यहाँ पे वो बताता है कि जी ये सेंड कोड या तो उसकी ईमेल के ऊपर जाएगा और या सेंड नंबर के ऊपर जाएगा, तो वो नो लॉन्गर हैव दीज, इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। नॉट यू और फेसबुक
وہ ملٹیپل آپ کو آپشن دے دیتا ہے، اور آخر میں جا کے وہ آپ کو بتاتا ہے کہ جی آپ اس طرح کریں کہ آپ ای میل ایڈ کر لیں، اور ای میل ایڈ کرنے کے بعد آپ ایک ای میل ایڈ کر دیتے ہو، اور اس کے اوپر آپ کو ایک لنک آتا ہے، اور اس کو اوپن کر کے اس کی آئی ڈی اپنے پاس لے کے آتے ہیں۔ نمبر 2 جو ہے وہ طریقہ کار یہ ہے کہ آپ کو یہ فشنگ کا طریقہ ہے۔ جیسے فشنگ کا مطلب یہی ہے کہ آپ جال بچھاتے ہوئے کوئی مچھلی پکڑنے کے لیے آپ جال بچھاتے ہو، فشنگ کرتے ہو، تو اس طریقے سے وہ کیا طریقہ ہوتا ہے، اس طریقے میں آپ کو کیا ہوتا ہے کہ یہ جو میں آپ کو بتاتا ہوں فیس بک ڈاٹ کام، یہ فیس بی ڈاٹ کام، چلتے ہیں فیس بک کے آفیشیل پیج کے اوپر۔ یہ جو فیس بک پیج ہوتا ہے، اس طرح اس نے ایچ ٹی ایم ایل کے تھرو ایک اس طرح سائٹ ڈیزائن کیا ہوا ہوتا ہے، اور یہاں پہ آپ کو لاگ جو نظر آ رہا ہوتا ہے، آپ نے یاد رکھنا ہے کہ یہ یہاں پہ کنیکشن از سیکیور، اس کا کنیکشن یہاں پہ شو کر رہا ہے کہ کنیکشن از ناٹ سیکیور۔ تو وہ یہ ایک ہوتا ہے، آئیڈینٹی اس کی ہوتی ہے کہ یہ جو لاگ ہے وہ یہاں پہ نشان آ رہا ہوگا کہ آپ کا جو کنیکشن ہے یہ انسیکیور ہے، یہ سیکیور نہیں ہے۔ اس طریقے سے انہوں نے ایک ڈیزائن کیا ہوتا ہے سائٹ، اور ایچ ٹی ایم ایل کے تھرو وہ وہاں پہ آپ لاگ ان کر لیتے ہو، وہ کسی بھی چیز کی لالچ میں، یا لنکس وغیرہ جو آتے ہیں، یا فیس بک بہت سارے جو آپ سرچ کرتے ہو گوگل کے اوپر کہ ہاؤ ٹو ہیک فیس بک اکاؤنٹ، اور بہت سارے یہاں پہ اگر آپ سرچ کرتے تو ہیک اے فیس بک اکاؤنٹ، یہاں پر بہت سارے یہ آپ کو طریقے بتائے جا رہے ہیں، اور اس میں جا کے آپ سے ڈیٹا مانگ رہا ہوتا ہے کہ جی آپ یہ ڈیٹا فل کریں تو ہم آپ کی یہ والا جو ہے یہ اکاؤنٹ یہاں پہ ہیک ہو جائے گی۔ اس طریقے سے نہیں ہوتا، یہ آپ کی اپنی فیس بک اور ڈیٹا کی ڈیٹا آپ سے جو اگر چلی گئی تو آپ کو فیس بک پہ ہیک ہو سکتا ہے، آپ کا جی میل ہیک ہو سکتا ہے، بہت ساری چیزیں یہاں پہ آپ کی چلی جاتی ہے، ہیک ہو سکتی ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ تو اس طریقے سے انہوں نے ایک ایچ ٹی ایم ایل کے اوپر بنایا ہوتا ہے، اس طرح کا ایک پیج سیم فیس بک کی طرح ہوتا ہے، وہاں پہ آپ کو آپ سے لاگ ان مانگ رہا ہوتا ہے کہ آپ جی پاسورڈ لاگو یا فیس بک لاگ ان کرو، تو وہ ڈیٹا وہ اپنے پاس سیو کر لیتا ہے، اور اس طریقے سے وہ آپ کی فیس بک کو ہیک کر لیتا ہے۔ ٹھیک ہو گیا؟ نمبر 3 جو طریقہ ہے وہ طریقہ ہے فری فائر کا طریقہ۔ فری فائر کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ آپ پبجی کے جو کوائنز اور یہ جو کارڈ وغیرہ اور ان چیزوں کے لیے آپ کو کیا کرتے ہیں کہ آپ سے لاگ ان کرواتے ہیں، اور وہ بھی آپ ڈیٹا اپنے پاس سیو کر لیتے ہیں۔ اور ایک اور بات میں آپ کو بتاؤں کہ جو آپ کو E12 اسپیشلی یا واٹس ایپ کے اوپر جو لنکس آتے ہیں کہ اس کے اوپر کلک کریں آپ کو یہ والا اتنا انعام ملے گا، یا آپ کو یہ باکس اوپن ہوگی، آپ کی قسمت میں یہ ہے، آپ نے یہ لنک اوپن کرنا ہے، وہ سارا ڈیٹا آپ سے لے کے تو آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ اس طریقے سے فیک ویب سائٹ وغیرہ اور چیزوں سے آپ نے بالکل ہی بچنا ہے۔ جو طریقہ ایزیلی میں نے آپ کو بتایا کہ وہ فیس بک کے ہیلپ سینٹر میں جاتے ہیں، اور اس طریقے سے آپ کا فیس بک کیونکہ وہ آپ نے ڈیٹا نکال لیا، ان کا فون نمبر اور ای میل سارا نکال کے آپ نے اس طریقے سے وہ ایک فیس بک، یہ ایک لیگل طریقہ ہے کہ اس طریقے سے آپ کسی کا فیس بک ہیک کر سکتے ہیں، اور اس طریقے سے آپ اپنا فیس بک کسی کا لے سکتے ہیں، اپنا ای میل ایڈ کر کے اس کے اوپر آپ میل آئے گا، اور اس کے اوپر آپ کلک کرو گے تو آپ کو بتائے گا کہ آپ لاگ ان کریں اور پاسورڈ آپ چینج کر لیں، تو اس طریقے سے آپ کر سکتے ہیں۔ ادروائز بہت سارے طریقے جو ایتھیکل ہیکنگ ہوتی ہے وہ بڑے بڑے جو ہیکرز ہوتے ہیں وہ کرتے ہیں، ان کی بس کی بات ہوتی ہے، وہ ہم آپ جیسے بندے نہیں کر سکتے، ان کے لیے ٹولز خریدنا ہوتا ہے اور بہت ساری چیزیں ہوتی ہے۔ سو آپ بھی اپنا اکاؤنٹ سیکیور رکھیں، تاکہ اس طریقے سے جو میں نے آپ کو انفارمیشن آپ سے شیئر کی ہے، آپ سے شیئر کیے، تو اس انفارمیشن کے تھرو آپ نے یہ نہیں کرنا جو میں نے آپ کو طریقہ بتایا کہ اس طریقے سے آپ کرنے، ورنہ ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ اپنی آئی ڈی اگر آپ کی ہیک ہو گئی تو اس کی ذمہ داری پھر آپ کے اوپر ہوگی۔ میں جسٹ آپ کو ایک انفارمیشن دینی تھی، ایجوکیشنل انفارمیشن میں نے آپ کو دینی تھی کہ کس طریقے سے ہیکر فیس بک ہیک کر سکتے ہیں، آپ کا، میرا یا کسی کا بھی۔ تو آپ نے کیا کرنا ہے کہ اپنی آئیڈینٹی کو فیس بک پہ ہائڈ رکھنی ہے، تاکہ آپ کی جو پرسنل انفارمیشن ہے وہ سیف اینڈ سیکیور رہے۔ سو یہ تھی آج کی ویڈیو، مجھے دیجیے اجازت، اللہ حافظ۔